बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कश्मीर एक्सपर्ट डिजिटल से जाहिद तबस्सुम का आपको सलाम। चौधरी अनवारुल हक की हुकूमत को कायम हुए 1 साल से जायद अरसा हो चुका है। मुश्किल तरीन हालात में भी हुकूमत ने अच्छे इक़दाम उठाए और बरसों से इल्तवा का शिकार जो मसाइल थे आज़ाद कश्मीर के, उनको भी बड़े आसान तरीके से हल करने की कोशिश की गई। लेकिन हुकूमत की जो कारकर्दगी है, इसको उस तरीके से पब्लिक तक नहीं पहुंच सकी या इसकी महकमा इत्तलात तशहीर नहीं कर सका। इसकी क्या वजह है और इसके वजूहात क्या हैं कि हुकूमत ने जो अच्छे इकदाम किए थे उनको उस तरीके से पब्लिक तक नहीं पहुंचाया गया और आम आदमी का ये तासर है कि हुकूमत जो आज़ाद कश्मीर में कायम है ये अभी तक कुछ नहीं कर पाई। दूसरी जानब जब हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान के सियासी हालात तेज़ी के साथ तब्दील होते जा रहे हैं और इस वक्त जो पाकिस्तान की जो पोजीशन है, अवाम महंगाई की चक्की में पीस रहे हैं और बिजली के बिल्लात, गैस के बिल्लात और दिगर महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है, टैक्सेस में इजाफा हो चुका है कि आम आदमी रोटी खाने को तरस रहा है। लेकिन दूसरी जानब जब देखा जाए कि पाकिस्तान की जो बड़ी सियासी जमातें हैं उनका क्या किरदार बनता है, लेकिन वो मुख्तलिफ किस्म के इश्यूज़ के अंदर उलझन का शिकार हो चुके हैं। जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि पीटीआई को उनकी मखसूस नशिस्तें दी जाएं। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और इलेक्शन कमीशन के दरमियान जो मैच पड़ने जा रहा है, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, इसका एक आम आदमी को क्या फ़ायदा होगा, इस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा 19 जुलाई को कश्मीरी अवाम ने कंट्रोल लाइन के दोनों अतराफ यूम करारदाद इलाके पाकिस्तान भरपूर अंदाज से मनाया और इस अज़म का अदा किया कि वो अपने इस्लाफ की कुर्बानियों को जारी और सारी रखेंगे। आज़ाद कश्मीर में पीटीआई की जो रजिस्ट्रेशन है उस पर एतराज़ात लगा दिए गए हैं कि फ़ंड्स का ज़्यादा इस्तेमाल हुआ, वो फ़ंड्स कहाँ से आए, वो किसने लिए, किसने दिए, कैसे ये रजिस्ट्रेशन का अमल जो रुका है उसके एतराज़ात लगे हैं। इसमें जो मौजूदा सदर हैं सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, क्या इनके दौर में हुआ या सबका दौर की जो एतराज़ात हैं वो लगाए गए हैं। इसके अलावा रावलाकोट पुलिस की जो बड़ी कारकर्दगी है कि 19 कैदी जो जेल से फरार हो गए थे उनको रिकवर करने में 9 कैदी अब तक रावलाकोट पुलिस जो है ना उनको वापस गिरफ्तार करके जेल में बंद कर चुकी है। क्या हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने जो पुलिस को ये अनामात का ऐलान किया था कि जो कैदी को निशानदेही करेगा, कैदी पकड़ के लाएगा तो उनको हम देंगे, क्या इसमें रावलाकोट पुलिस के जो जवान हैं, जो अफसरान हैं, जो एसएसपी रावलाकोट हैं, क्या उनको ये अनामात मिल पाएंगे, उनकी कारकर्दगी हुकूमत तस्लीम कर पाएगी? इस सिलसिले में हम जो बात करते हैं, आज हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर साफ़ी और साबिक वाइस चेयरमैन प्रेस फाउंडेशन आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार ज़ुल्फ़िकार अली। इनसे हम ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब। जी वालेकुम सलाम, सब खैरियत से? सरदार साहब ये बताइए कि जो मौजूदा हुकूमत है चौधरी अनवारुल हक की, इनकी जो 1 साल की कारकर्दगी है वो उस बहुत अच्छी कारकर्दगी है, बहुत अच्छे इकदाम हुकूमत ने किए हैं और मैं ये समझता हूँ कि ये जो 70 साल आज़ाद कश्मीर के जो मसाइल थे, जो इल्तवा का शिकार थे, काफ़ी हुकूमत कंट्रोल करने में कामयाब हो गई। लेकिन उस तरीके से हुकूमत की तशहीर नहीं की जा रही है। हुकूमत को हर जो जाविये पर जो है ना नाकाम तस्वर किया जा रहा है। क्या वज़रा हुकूमत का साथ नहीं दे रहे हैं, ब्यूरोक्रेसी नहीं दे रही है, या कोई और इसके अंदर कोई ऐसे मामलात हैं कि हुकूमत की कारकर्दगी को पब्लिक तक नहीं पहुँचाया जा सकता है? आप क्या कहते हैं? देखिए, आपकी मैं करता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म ने आज़ाद कश्मीर के अंदर बहुत सारी इस्लाहात की हैं, बहुत सारी चीजों को की है, बहुत सारे निज़ाम को जो है वो ठीक किया है आज़ाद कश्मीर के अंदर। लेकिन आज़ाद कश्मीर के अंदर जो किसी कोई सियासी जमात बाकायदा तौर पर उन्होंने कोई सियासी जमात ज्वाइन नहीं की है और पॉलिटिकल पार्टी जो है वो ज्वाइन ना करने, असल में जो सियासी कारकुन होता है ये बैकबोन होती है किसी भी सियासतदान की या किसी भी हुकूमत की। लेकिन अनवारुल हक ये खुशकिस्मती है कि वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म बगैर पार्टी के बन गए, लेकिन उनकी ये शायद बदकिस्मती है कि पॉलिटिकल पार्टी के किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का वर्कर इस वक्त उनके पीछे नहीं खड़ा। ऐसे बाद में फॉरवर्ड ब्लॉक में चले गए। पीटीआई के जो लोग हैं वो इस वक्त अलग जमात में मौजूद है, पीपल्स पार्टी जो है वो अलग जमात है,
مسلم لیگ نون ان کی تحریک لیکن الگ جماعت ہے, مسلم کانفرنس الگ جماعت ہے, دیگر جماعتیں الگ ہیں, تو ان کے ساتھ کوئی ایسا باقاعدہ کارکن موجود نہیں ہے جو ان کی کارکردگی کو آگے لے کے جائے. آزاد کشمیر کے جو وزراء ہیں اس وقت وہ اپنی اپنی سیاست کر رہے ہیں, اور یہ جو کل جماعتی حکومت ہے آزاد کشمیر میں اگر دیکھا جائے تو ایک حلقے میں جہاں یہ حکومت میں وہیں پہ یہ اپوزیشن ہوئی ہے, چونکہ جہاں سے پیپلز پارٹی کا وزیر ہے وہاں سے نون لیگ کا جو کینڈیڈیٹ ہے وہ ہارا ہوا ہے. تو اس طرح وہ عجیب سی ایک صورتحال بنی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ تشہیر نہ ہونے کے سب سے زیادہ ذمہ دار جو ہیں وہ وزیر اعظم صاحب خود بھی ہیں, کیونکہ انہوں نے پہلے وزارت اطلاعات کا قلمدان اپنے پاس رکھا اور بعد ازاں انہوں نے وزارت اطلاعات کا قلمدان ایک ایسے مولانا کو دے دیا جو صرف دعا کرانے میں تجربہ رکھتے ہیں. ان کو وزارت اطلاعات کا کوئی تجربہ نہیں ہے, اور وہ بھی اس وقت تک جس دن سے بنے اس دن سے لے کے آج تک اصولاً ہم سمجھتے تھے کہ ان کے پاس قلمدان آیا ہے, وہ صحافیوں سے ملیں گے, AKNS سے ملیں گے, مالکان سے ملیں گے, کچھ اور لوگوں سے ملیں گے, اخبارات کے یا میڈیا کے جو میڈیا ہاؤسز ہیں ان لوگوں سے ملیں گے اور حکومت کی نیک نامی بڑھانے کے لیے کام کاج کریں گے. لیکن ان کو ان تمام چیزوں سے کوئی دلچسپی نہیں ہے, ان کے کچھ ذاتی ایجنڈے, ذاتی مقاصد ہیں, اور پھر وہ خود بھی ایک ایسی سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس کا آزاد کشمیر کے اندر عملاً کوئی بہت بڑا وجود نہیں ہے. تو وہ ظاہر ہے اس کی تشہیر کریں گے اور وہ اس میں بھی جو ہے ناکام ثابت ہوئے. اب آگے آپ آ جائیں تو 6-7 کروڑ کا جو فنڈ ہے جو حکومتی تشہیر کے لیے تھا وہ جو ہے انہوں نے لیپس کرا دیا, اور وزیر اعظم نے مکمل اختیارات اس وقت میرا خیال ہے نہ تو وزیر اطلاعات کو دیے ہوئے ہیں نہ سیکرٹری اطلاعات کے پاس ہیں. ایک بہترین ڈائریکٹر کو لگایا لیکن اس کے ہاتھ پاؤں جو ہے نا وہ باندھ دیے. تو یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آپ سرحد پہ اپنے جو سپاہی ہیں ان کو کھڑا کریں اور ان کو جو بندوقیں ہیں وہ خراب دے دیں, یا اس کے اندر گولیاں نہ دیں اور ان کو کہیں کہ جی آپ دشمن سے جو ہے وہ جنگ لڑیں. تو حکومت کے جو اچھے اقدامات ہیں میں سمجھتا ہوں اس میں سب سے جو بڑا قدم تھا حکومت کا وہ سوشل پروٹیکشن ایکٹ تھا. اس کے لیے انہوں نے فنڈ بھی رکھا 9 ارب کا, لیکن اس وقت وہ سرد خانے میں پڑا ہوا ہے. کہ ابتدا ہم مانتے ہیں کہ راجہ فاروق حیدر خان نے کی, اس کے بعد جو تنویر الیاس صاحب نے اس کو تھوڑا بہت آگے چلایا, اور پھر اس کے بعد موجودہ جو وزیر اعظم ہے انہوں نے اس کو اصل حالت میں اور بہترین حالت میں ریاست کی تاریخ میں پہلی بار ایک بہترین ایکٹ بنایا اور بہترین کام کیا. لیکن وہ بھی جو ہے وہ بیوروکریسی کی نظر ہو گیا اس کا. میں سمجھتا ہوں کہ میاں وحید جو وزیر قانون ہے ان کا اس میں بڑا کریڈٹ ہے, انوار الحق کا بڑا کریڈٹ ہے, اور سب سے زیادہ اس کا جو کریڈٹ میں اپنے طور پہ شاید اس سے لوگ اختلاف بھی کریں کہ ارشاد قریشی جو اس وقت کے آپ کے سیکرٹری قانون تھے انہوں نے اس کے لیے بڑی جان ماری, بڑی محنت کی, اور آگے بھی انہوں نے بڑا کام کاج کیا. لیکن اب وہ ان کو جو ہے وہاں سے ٹرانسفر کر کے ظاہر ہے وہ سیکرٹری توانائی گئے اس ٹائم, تو جو بورڈ بنایا گیا وہ بھی ڈیڈ ہے, اور ہم یہ سمجھتے تھے کہ یہ فارم جاری کریں گے. فریاتی نمائندگان جو آزاد کشمیر کے اندر روز احتجاج کر رہے ہیں ان کو اگر اس کام پہ لگا دیا جاتا, ان سے سروے کرا لیا جاتا تو وہ بھی مصروف ہو جاتے, اور کسی یتیم, بیوہ, کسی طلاق یافتہ بچی, کسی معذور, کسی بزرگ شہری کو اگر کچھ 4 پیسے ملنا شروع ہو جاتے تو یہ حکومت کی نیک نامی میں اضافہ ہوتا. لیکن انہوں نے اس کو بھی پراپرلی جو ہے وہ کیش نہیں کرایا, اور ابھی تک وہ جو ہے وہ سردخانے میں پڑا ہوا ہے. اسی طرح حکومت فنڈ رکھا ہے جو وہ اس فنڈ کا بھی شیڈول ہونے کے لیے اس کا بھی کوئی پراپر ابھی تک اس کا نہیں پتہ لگ سکا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. حکومت نے ٹھیک ہے بچت کی, کرپشن کم کی, مگر مارکیٹ میں جو وزیر اعظم کے خلاف جو بیانیہ ہے وہ زیادہ بک رہا ہے, وزیر اعظم کے حق میں جو بیانیہ ہے وہ زیادہ نہیں بک رہا. تو وزیر اعظم خود بھی جو ہے وہ شاید اس بات کے اوپر یقین ہی نہیں رکھتے. وہ سمجھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر چند جو لٹے ہیں جو کچھ کہہ رہے ہیں شاید وہی سارا صحیح حق میں جو بات کر رہے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ عوامی سطح کے اوپر کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہے جو وزیر اعظم کو درست رپورٹ کر رہا ہے. وزیر اعظم کو کوئی خبر نہیں ہے کہ باہر کیا ہو رہا ہے, وہ صرف سوشل میڈیا کی پوسٹوں سے اندازہ کر رہے ہیں کہ جی وہ بھی ان کو وہ لوگ پوسٹیں کر رہے ہوتے ہیں جو ان کے بہت زیادہ حق میں ہیں, تو وہ اسی کو ساری صحافت جو ہے وہ سمجھ رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اچھے کام کرنے کے باوجود بھی مارکیٹ میں جھوٹ بک رہے ہیں, اور حکومت آزاد کشمیر کی جو نیک نامی ہے اور جو ان کی جو باری بار کابینہ ہے اس کو دیکھ کے لوگ جو ہے وہ محسوس کر رہے ہیں کہ یہ شاید جو حکومت کی جو غلط کام ہے یا یہ جو کابینہ کا بہت بڑا بوجھ رکھا ہوا ہے یا جو سرکاری وسائل ہیں ابھی تک لوگ سوچ رہے ہیں کہ ان کا جو ہے وہ ضیاع ہو رہا ہے. اس لیے کہ جب تک عام آدمی کو ریلیف ملے گا نہیں اس وقت تک جو ہے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ حکومت نے کوئی بہت بڑا کام کیا, کیونکہ لوگوں کو اس بات کی آگاہی نہیں ہے. آزاد کشمیر میں بجلی کا جو ٹیرف طے ہوا, پھر آزاد کشمیر کے اندر جو آٹے کے ریٹ آپ نے طے کیے,
आटा जो इस वक्त सरकारी मिल रहा है, बाद इलाकों में उसकी क्वालिटी इतनी डाउन है कि उसको लोग जो है वो नहीं खा सकते। यूक्रेन की तमाम खराब गंदम आजाद कश्मीर में बेच दी गई है और आजाद कश्मीर को दे दी गई है। और हुकूमत पाकिस्तान की जानब से मिलने वाले जो 23 अरब थे, वो मेरा ख्याल है उसमें से 13 या 18 अरब जो है वो पास्को को दे दिए। और मुस्तकबिल में आजाद कश्मीर के अंदर एक ऐसा माली बहरान जन्म लेने वाला है कि जिसके बाद शायद आजाद कश्मीर हुकूमत जो है वो वक्त पर मुलाजमीन को तनख्वाह। सरदार साहब ये बताइए कि इस वक्त तो तमाम सियासी जमातें वज़ीर आज़म के साथ जो है ना वो हुकूमत में शामिल हैं, इत्तेहादी भी हैं, तो आज़ाद कश्मीर में तो ऐसी मिसाल कायम की जा रही है कि एक घर का चौकीदार हो वो तनख्वाह भी ले रहा हो और चोरी भी करवा रहा हो। और ये जो जमातें इस वक्त हुकूमत के साथ हैं, ये हुकूमत के साथ भी हैं, वहां से जो है ना ये मुराद भी ले रही हैं, लेकिन हुकूमत की मुफ्ती जगहों पर ये वज़ीर आज़म की मुखालफत कर रही हैं, जिसका क्या हल निकल सकता है? गुजारिश ये ज़ाहिर साहब की जो सियासी जमात है उन्होंने मुस्तकिल में सियासत करनी है। मैंने कहा ना कि सियासी कारकुन साथ खड़ा होना बहुत जरूरी होता है। मसला ये बना हुआ है कि अनवारुल हक के साथ उनके जो हल्के के कारकुन है वो भी प्रॉपरली इस वक्त खड़े नहीं हो रहे, इसलिए कि लोग सियासी जमातों से वाबस्ता होते हैं। अनवारुल हक साहब के काम अच्छे हैं, वो आ गए, हुकूमत बन गई उनकी, सारा कुछ हो गया, लेकिन उन्होंने एक दो दफा सियासी जमात बनाने की कोशिश की, वो नहीं बन सकी। वो इस वक्त पीटीआई के अंदर भी नहीं है, ना वो पीपल्स पार्टी में, ना वो नून लीग में, बड़ी सियासी जमातों के अंदर वो है नहीं है। आपने अगर असेंबली की तकरीरें सुनी हो तो जितने भी मेंबरान असेंबली है, जिस भी जमात से था, उसने कहा कि हम इस बजट के साथ नहीं है, हमसे पूछ के ये बजट नहीं बनाया गया, लेकिन चूंकि हमें ऊपर से हुक्म है इसलिए हम इस बजट को जो है मंजूर कर रहे हैं। मतलब ये हुआ कि आजाद कश्मीर के ऊपर इस वक्त जो है वो मैडम फरियाल तालपुर है, वो उसको कंट्रोल कर रही है, या ख्वाजा साद रफीक के कॉल कर देते हैं और आजाद कश्मीर के अंदर बजट भी मंजूर हो जाते हैं और सारी चीजें। हुकूमत पाकिस्तान की और बड़ी मसरूफियात है उनका आजाद कश्मीर से क्या, ये जो फ्रेंचाइज जमातें हैं आजाद कश्मीर के अंदर, ये फ्रेंचाइज जमातों को ऊपर से जो हुक्म मिलता है उसके साथ है। आज अगर नून लीग को ऊपर से हुक्म मिल जाता है कि आप अलग हो जाएं, जैसे अभी नून लीग का जो इजलास हुआ था मजलिस आमला का, उसकी सारी रिपोर्ट आपके सामने है कि वहां तो उन्होंने कहा हुकूमत से अलग हो जाए। वो जब जो रियाज साहब मिले उन्होंने कहा कि आप हुकूमत से अलग हो जाए, हुकूमत खुद भी अपनी कोई तकरीर नहीं कर रही और ये सारे लोग भी खिलाफ है। ये सारे लोग अगर इकट्ठे होके एक जगह पे रहेंगे तो फ्यूचर में अवाम में किस उस पे जाएंगे। नजरिया तो आजाद कश्मीर में वैसे ही खत्म हो चुके हैं, अब तो नजरिया मफाद है सिर्फ, लेकिन मफाद में भी नुकसान हो रहा है कि एक हल्के में अगर अपोजिशन में है तो वहाँ पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट में, और जहाँ पीपल्स पार्टी अपोजिशन में कानून भी गवर्नमेंट है। तो ये बिल्कुल अजीब सी एक आजाद कश्मीर के अंदर सिचुएशन बनी हुई है कि जो नर है, जिसको अपना नर कह सकते हैं, नामादी कह सकते हैं, लोग जो है वो कहते हैं जी कि हम हुकूमत के साथ नहीं है, बस वज़ीर आज़म की हद तक हम जो है ये बजट पास कर रहे हैं, हम उनकी हद तक जो है इसके साथ हैं। कोई वजीर दफ्तर में नहीं बैठता, ब्यूरोक्रेसी जो है एक एक अफसर को 8-8, 9-9 चार्ज दे के निजाम चलाया जा रहा है। तो ये सियासी जमातें अगर प्रॉपरली हुकूमत की तो आजाद कश्मीर की सूरत हाल कुछ होती। सरदार साहब ये बताइए कि कल 19 जुलाई जो है ना वो आज़ाद कश्मीर भर में बनाया गया यूम करारदाद इलाके पाकिस्तान के हवाले से तकरीबात भी हुई हैं, तो आप क्या समझते हैं कि ये 74-75 साल से ये सिर्फ करारदाद आप पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को बना और हमने करारदाद जो है ना एक महीना पहले पेश कर दी है, तो क्या ये करारदादों से ये मसला हल हो सकता है या कश्मीरी अवाम पाकिस्तान के साथ इसी तरह यकजहती करती रहेगी? जाहिद साहब ये बहुत सारे चुरन माजी में जो है वो बेचेंगे, और जो जमातें इलाके पाकिस्तान की प्रॉपर हमी थी या इलाके पाकिस्तान के लिए कोशिश कर रही थी उनको तो किनारे पे लगा दिया गया। और मैं ये भी आपसे कहना चाहूंगा कि आजाद कश्मीर के अंदर जब जितना अर्सा मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, आल जम्मू कश्मीर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि उन्होंने ये करारदाद जो है वो सरदार इब्राहिम खान साहब की जो रहायशगाह थी जो किराए पे उन्होंने वहां पे ली हुई थी, उनकी वो जाती नहीं थी, किराए की जो थी जिसमें वो रहायश पजीर थे, वहां पे ये करारदाद हुई थी। ये 3 जून का जो तकसीम बरे सगीर का मंसूबा था, उसके बाद ये कहते हैं कि मुसलमानों को जो है वो ख्याल आया और मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की अमला ने करारदाद मंजूर की। चले इस हद तक तो हम मान लेते हैं कि इस तरह की करारदाद मंजूर हुई और उन्होंने कोशिश की कि आजाद जो ये इसके साथ शामिल हो जाए, और उसके बाद फिर जो जदोजहद हुई वो आजाद कश्मीर का खिता और जीबी का आजाद हुआ। लेकिन इसके जो दूसरी जानब इसको देखें मौजूदा वक्त के तनाजर में, तो हिंदुस्तान ने 5 अगस्त का जो वाकया किया है उसके बाद आजाद कश्मीर के अंदर
یہ اس طرح کی تحریک یا اس طرح کا احتجاج نہیں ہوا جس طرح کا ہم توقع کر رہے تھے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے علاقے پاکستان کے لیے قرارداد منظور کی اور جس جماعت نے جو سب سے زیادہ اس کے لیے کام کیا, آپ دیکھیں جب مسلم کانفرنس برسر اقتدار ہوتی تھی یا مسلم کانفرنس آزاد کشمیر کے اندر ایک مضبوط وجود رکھتی تھی, اس وقت 13 جولائی کو جو شروع ہوتا تھا ہفتہ علاقے پاکستان اور 19 جولائی تک, اور آزاد کشمیر کے گلی محلے کوچے کریے میں جو ہے وہ پاکستان کے پرچم لہرائے جاتے تھے. یہ جو اس مرتبہ جو 13 سے 19 جولائی تک جو کو ہفتہ گزرا ہے, ہمیں کہیں کہیں پاکستان کا پرچم جو ہے نظر آیا, اور یہ بڑے افسوسناک صورتحال ہے. یہ جو فرنچائز جماعتیں آزاد کشمیر کے اندر, انہوں نے یہ تو اب ظاہر ہے, یہ تو اب یہ بھی پوچھیں گے نا کہ جی آصف زرداری صاحب کہیں گے تو پاکستان کا جھنڈا آزاد کشمیر میں لگے گا, میاں نواز شریف صاحب حکم دیں گے تو پاکستان کا جھنڈا لگے گا. وہ اگر حکم نہیں دیتے تو یہ جھنڈا اٹھاتے ہی نہیں ہے. پہلی جماعتیں خود فیصلہ کرتی تھی. میں یہ کہتا ہوں کہ مسلم کانفرنس کو بھی شاید اسی نظریے کی سزا دی گئی ہے, اور کچھ لوگ جو پاکستان کے اندر موجود ہیں یا کچھ پالیسی ساز ایسے ہیں کہ جنہوں نے عملاً یہ طے کر رکھا ہے کہ آزاد کشمیر کا حصہ نہ بنے, آزاد کشمیر کو جو ہے وہ اس کا الگ اسٹیٹس جو ہے اس کو قائم کیا جائے, یا پھر دوسری بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کو تقسیم کر دیا جائے 2-3 حصوں میں, اور مختلف علاقوں کو پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ جوڑ دیا جائے, اسٹیٹس کو مکمل طور پر ختم کر کے جو تحریک آزادی کشمیر ہے اس کو بالکل بیک گراؤنڈ میں ڈال دیا جائے. ہم اس کو بھی ایک سازش کا حصہ سمجھتے ہیں, ورنہ یہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آزاد کشمیر کے اندر جو 19 جولائی کو جو کچھ ہوا, جو ہم نے دیکھا ہے اپنی آنکھوں سے, یہ تو یہ سارے مل کے 100-200 بندہ نہیں نکال سکے اس وقت. تو اس وقت ظاہر ہے جب لوگ آپ سے کم نکلیں گے, جب تعداد آپ کے پاس پوری نہیں ہوگی اور اس کو دنیا کا میڈیا جب دیکھے گا تو یہ سمجھیں گے نا کہ آزاد کشمیر کے اندر ان سیاسی جماعتوں کا یا لوگوں کی تحریک آزادی کشمیر سے دلچسپی ختم ہو گئی ہے, اور پھر مقبوضہ کشمیر کے عوام میں بھی جو ہے ایک مایوسی پھیلے گی. تو یہ بڑی افسوسناک صورتحال ہے. اور اب وہ جو علاقے پاکستان کی جو ماضی میں بات ہوا کرتی تھی, وہ آزاد کشمیر کے اندر نظریہ اس وقت انتہائی کمزور ہو چکا ہے, کمزور ہوتا جا رہا ہے. اور حکومت پاکستان کو اگر کچھ لوگ تحریک آزادی کشمیر یا پاکستان کے مخلص ہیں پاکستان میں, تو ان کو اپنے پورے نظریے کو ریویو کرنے کی ضرورت ہے. اچھا سردار صاحب یہ بتائیں کہ جو پی ٹی آئی کے رجسٹریشن پر جو اعتراضات لگائے گئے ہیں فنڈز کے حوالے سے, تو یہ کیا ایشو, کیا اصل معاملہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں زاہد صاحب, یہ وہی بات ہے, وہ کہاوت آپ نے سنی ہوگی کہ آٹا گوندتے ہوئے ہلتی کیوں ہے. کچھ بھی نہیں ہے. آزاد کشمیر کے اندر مجھے آج تک کوئی ایک سیاسی جماعت بتائیں جس نے آج تک اپنے فنڈز کا حساب دیا ہو. مجھے ایک سیاسی جماعت بتائیں جس نے وقت پہ اپنی رجسٹریشن کمپلیٹ کی ہو. مسلم لیگ نون سے کون سا ٹائم پہ اپنی رجسٹریشن کمپلیٹ کی ہے؟ انہوں نے جو آئین لگایا ہوا تھا وہ پتہ نہیں کب کا لگایا ہوا تھا, اور پاکستان پیپلز پارٹی نے جو آئین لگایا تھا وہ تو 1974 کا پاکستان کا آئین لگایا ہوا تھا. آزاد کشمیر کا تو آئین ہی انہوں نے نہیں لگایا تھا. نہ انہوں نے 1000 بندے کا شناختی کارڈ دیا تھا, نہ انہوں نے فیسیں جمع کرائی تھی. یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز اسی طرح جاری تھی, اور نہ کبھی کسی نے فنڈ کا حساب دیا ہے. اس وقت چونکہ آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان جو ہے وہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے کی کوشش کر رہی ہے, اور یہ اس کے اوپر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت زیادہ آج کل یہ سوشل میڈیا کے اوپر, چینلز کے اوپر, اخبارات کے اندر یہی خبریں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے اس کو روکنے کی کوشش کی جائے, پابندی لگا رہے ہیں. تو اسی کا حصہ ایک آزاد کشمیر میں بھی ہے, اور ایک ایسا اعتراض یہاں پہ لگوایا گیا جس کا کوئی وجود نہیں ہے. آج یہ اعتراض لگ ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ یہ جو قیوم نیازی صاحب جو سابق وزیر اعظم ہے, جب سے یہ صدر بنے اس سے پی ٹی آئی کی وہ وزیر خطاب ہے. پہلے صدر جو ہے وہ تھے راجہ منصور صاحب سیکرٹری جنرل تھے, اس وقت ان سے حساب لیا جاتا یا پوچھا جاتا. تو الیکشن کمیشن کیا سویا رہا ہے اتنا عرصہ کہ آج جب سارا کچھ ختم ہو چکا ہے وہ لوگ ہی نہیں ہے, موجود ہی نہیں ہے, تو آج ان کو خیال آیا کہ اچھا جی ہم جو ہے ان سے کہیں کہ فنڈ کا جو ہے غلط استعمال کیا, یا فنڈ جو ہے اوور آیا ہے آپ کے پاس یا کہاں سے آیا ہے. باقی جماعتوں سے آپ نے پوچھا کہ ان کے پاس کتنا فنڈ آیا ہے؟ جو پیچھے الیکشن جب بھی پاکستان میں کوئی جماعت برسر اقتدار ہوتی ہے, اربوں روپے کے فنڈ آزاد کشمیر کو دیتی ہے اور اسکیمیں دیتی ہے اور وہ الیکشن جیتتے ہیں, تو اس وقت کسی نے حساب کیا ہے؟ یہ صرف ایک دبانے کی کوشش ہے, وہ اس پالیسی کا حصہ ہے جو اوپر سے چل رہی ہے, بس یہ بھی اسی کے ساتھ ہے. باقی کوئی اس میں ایسا ایشو نہیں ہے, نہ اس میں کوئی حقیقت ہے. اچھا سردار صاحب یہ بتائیے کہ جو پچھلے دنوں راولہ کوٹ سے 19 قیدی فرار ہو گئے تھے, اور ایس ایس پی پونچھ کی جو ہے نا قیادت میں جو ٹیم تشکیل دی ہے, انہوں نے بڑی کوشش کر کے 9 سے زائد قیدیوں کو جو ہے نا وہ دوبارہ گرفتار کر لیا. تو حکومت نے اعلان کیا تھا کہ جو قیدیوں کو جو ہے نا گرفتار کریں گے, جو اس میں جو ہے نا وہ
निशानदेही करेंगे तो उनको इनामात दिए जाएंगे। तो इस वक्त तक जो रावलाकोट पुलिस की जो SSP की क़यादत में जो कारकर्दगी है वो काबिल सताइश है। तो क्या अब क्योंकि SSP साहब का ये कहना था कि इंशाअल्लाह ताला आने वाले चंद दिनों में मजीद आप खुशखबरियां सुनेंगे और तमाम कैदी हम जल्द गिरफ्तार कर लेंगे, क्या हुकूमत पुलिस की हौसला अफजाई करेगी, जो इन्होंने ऐलान किया था इस पर पूरा उतरेगी? मेरा तो ख्याल ये है जी कि ये हौसला अफजाई उनको करनी भी चाहिए और फिर पुलिस को जो है वो स्ट्रेंथन किया जाना चाहिए। इनको जो डीजल पेट्रोल है पहले तो वो पूरा दें जो थानों को बहुत कम दिया जाता है और वो पूरी मिकदार में नहीं दिया जाता है। इनके TADA यानी पुलिस आजाद कश्मीर की बहुत सारी मुश्किलात का शिकार है और काम इनसे जो है ज्यादा लिया जाता है। जहां तक इन्होंने कैदियों को गिरफ्तार किया तो यकीनन इसमें जो पुलिस वाले जो गिरफ्तार कर रहे होते हैं उनकी अपनी जान जो है वो रिस्क के ऊपर होती है। खुदा ना खास्ता जो शख्स सजाए मौत का कैदी है तो वो अगर अपने भागने के लिए 10 पुलिस वालों को मार भी सकता है, तो वो अपनी जान हथेली पे रख के अगर वहां की जो इंतजामिया है, वहां की जो पुलिस है, वो अगर इस तरह के लोगों को गिरफ्तार कर रही है तो जो इनामात का ऐलान किया गया है वो बिल्कुल उन पुलिस एहलकारों को और उन अफसरान को जो है उसका शेयर लाजमी मिलना चाहिए, ताकि आजाद कश्मीर की जो पूरी पुलिस है वो जब भी कोई इस तरह का वाकया हो, कुछ हो, तो वो पूरी जान लगा के उसके ऊपर जो है वो काम काज करे। मेरा ख्याल है वो लोग जो है वो इनाम के हकदार हैं और आजाद कश्मीर हुकूमत को और बिलखुसूस चीफ सेक्रेटरी को और वज़ीर आज़म को इस बात का नोटिस लेना चाहिए और जो इनाम उन्होंने रखा हुआ है वो इनाम की रकम इन लोगों तक जो है वो लाजमी पहुंचनी चाहिए और हमें उम्मीद है कि वो पुलिस तक जो है वो जरूर पहुंचेगी। सरदार साहब, आखिर में ये बताएं कि आप पाकिस्तान के जो सियासी हालात हैं ये आप क्या देख रहे हैं, क्या होने जा रहा है? क्योंकि बड़ी खबरें आ रही हैं कि अगस्त बड़ा इम्पोर्टेंट महीना है, तो क्या होगा? मुजाहिद साहब, बहुत इम्पोर्टेंट बात की आपने। अच्छा, हमने जब भी चैनल पे बात की, आपके चैनल को जो है वो माशाल्लाह अच्छी व्यूवरशिप है, बहुत ज्यादा देखा जाता है, उस पर भी आपको बहुत मुबारक हो। हमने हमेशा आजाद कश्मीर की बात की, हालांकि हमें पाकिस्तान के ऊपर बाकी आजाद कश्मीर के जो लोग हैं वो पाकिस्तान के हालात है कश्मीरी जो है वो पाकिस्तान की मजबूत मैशत और पाकिस्तान मजबूत निजाम के लिए हमेशा हो रहते हैं। वो इसलिए कि जब पाकिस्तान मजबूत होगा, हुकूमत मजबूत होगी, तहरीक आजादी कश्मीर मजबूत होगी और कश्मीरियों के जो दिन आजादी के हम समझते हैं कि वो करीब आएंगे। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो हालात है, एक तो जो इस वक्त 1-2 सूबे हैं उनके अंदर जो एक सिलसिला शुरू है, जो फौज के खिलाफ एक सिलसिला शुरू है, जो कैंपों के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, जो जवानों को शहीद किया जा रहा है, ये इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है। और मैं समझता हूँ ये कोई बैन अल-अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट का जो है इसमें बहुत बड़ा किरदार है, जो पाकिस्तान को मजबूत होता नहीं देख सकते और यकीनन इसके अंदर हिंदुस्तान मुलव्वस है। हिंदुस्तान को पता है कि जिस दिन पाकिस्तान मजबूत हो गया, पाकिस्तान के अंदरूनी मामला ठीक हो गए, फौज को अंगेज अगर ना रखा गया तो यकीनन कश्मीर के ऊपर जो है वो बातचीत होगी। दूसरा जो इसमें पहलू है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त के हालात हैं, वो हुकूमतें जितनी कमजोर होंगी, फौज जितनी कमजोर होगी, जुडिशरी जितनी कमजोर होगी, इतना पाकिस्तान कमजोर होगा। और कोई एक अदारा तो ऐसा होना चाहिए जो मजबूत हो। और ये पाकिस्तान के जो हालात हैं, कश्मीरी इनके ऊपर गहरी नजर रखते हैं और इससे बड़ी मायूसी भी होती है। अब इस वक्त बड़ा ओपन ये कहा जा रहा है कि वो फैसला जो रिलीफ मांगा नहीं गया था वो दे दिया गया है। अगर कोई ऐसी बात हुई भी है तो फिर भी आपको रिव्यू में जाना चाहिए। पब्लिकली जो है ये सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ इस तरह की गुफ्तगू, मेरा अपना ख्याल है, नहीं होना चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट को भी ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान में हमेशा से जो हालात हुए वो अदालतों की वजह से हुए और उसकी ज्यादा जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट रही है। और फिर मौजूदा चीफ जस्टिस ने बहुत सारे इशूज पर, जैसे जुल्फिकार अली भट्टू के मामले पे जो है उन्होंने कहा है कि वो गलत फैसला था। तो अगर इस तरह का किरदार सुप्रीम कोर्ट का रहा तो ये तो फिर लोग किस अदारे के पास जाएंगे? दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात है वही सूरत हाल आजाद कश्मीर वाली है कि पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का हिस्सा भी है और गवर्नमेंट को तस्लीम भी नहीं कर रही। तो इस तरह से जो निजाम है वो चलता हुआ नजर नहीं आ रहा। और अगस्त के महीने की आप बात कर रहे हैं तो बिल्कुल अगस्त का महीना पाकिस्तान की सियासत में इसलिए इम्पोर्टेंट है कि अगस्त तक PTI की जो नशिस्तें हैं उनका फैसला हो जाएगा। जो जोड़ तोड़ है पाकिस्तान में जितने होने, वो सारे फैसले जो है हो जाएंगे। अब इस वक्त पाकिस्तान के जो फौज है और पाकिस्तान के जो दीगर अदारे हैं वो कभी बलोचिस्तान में एंगेज होते हैं, कभी KPK में एंगेज होते हैं, कभी वो ग्वादर में एंगेज होते हैं, कभी अफगानिस्तान में वो एंगेज होते हैं, कभी जो है वो सैलाब में की तबाहकारियों से निपट रहे होते हैं।
کبھی جو ہے قدرتی آفات سے نپٹ رہے ہوتے ہیں, کبھی بین الاقوامی سازشوں کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے امریکی انتخابات چونکہ ہونے والے ہیں اور یہ جو 20 جنوری تک کا ٹائم ہے, بلکہ اس سے پہلے جب امریکی انتخابات نومبر میں ہو جائیں گے تو وہاں سے انٹرنیشنل جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کی صورتحال تبدیل ہو جائے گی. اور زید صاحب ایک بات آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ عمران خان کے اوپر یہ بھی ایک بڑا الزام لگا تھا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا اس وقت کہ ان کا جو خاندان ہے, ان کے جو سسرال والے ہیں, وہ سارے اس وقت ٹرمپ کے ساتھ تھے اور ٹرمپ کے الیکشن ہار چکے تھے اور جو بائیڈن آ چکے تھے. تو کہا یہ جا رہا تھا کہ امریکی جو انتظامیہ تھی اس وقت کی, انہوں نے نشانہ بنایا عمران خان کے سسرال کی وجہ سے عمران خان کو. لیکن اب اگر ٹرمپ برسر اقتدار آ جاتے ہیں تو عمران خان کا تو ان کے ساتھ بڑا قریبی تعلق ہو جائے گا اپنے سسرال کی وساطت سے. تو اگر عمران خان کا وہ ٹرمپ کے ساتھ قریبی تعلق ہو جاتا ہے اور امریکہ پاکستان میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پاکستان کی جو حکومت ہے اس وقت کی موجودہ, یہ ایون دین اگر پیپلز پارٹی کا بھی آپ کہیں تو ان کا قائم رہنا تو بہت مشکل ہو جائے گا اور پاکستان کے لیے جو حالات ہیں وہ بڑے مشکل ہو جائیں گے. ان ساری چیزوں کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھنی چاہیے. اور بظاہر اس وقت جس حساب سے جو بائیڈن امریکی انتخابات سے بھاگ رہے ہیں اور نئے امیدوار کی جو وہ تلاش کر رہے ہیں, وہ جو سابق صدر ہیں بارک اوباما, ان کی جو اہلیہ ہیں مشال اوباما وہ آتی ہیں یا ہلری کلنٹن آتی ہیں, تو اگر ان میں سے کوئی آ جاتا ہے پھر تو صورتحال ڈفرینٹ ہوگی. لیکن میری آج کی یہ بات یاد رکھنا کہ اگر امریکی انتخابات میں ٹرمپ جو ہے وہ کامیابی حاصل کرتے ہیں تو پاکستان کے اندر جو موجودہ حکومت ہے یہ صورتحال میں جو ہے ان کو انتہائی مشکلات کا سامنا ہوگا اور عمران خان کو آپ کو بیاسور جیل سے جو ہے وہ باہر نکالنا پڑے گا. بہت شکریہ. یہ تھے ہمارے ساتھ سردار ذوالفقار علی, کشمیر ایکسپرٹ ڈیجیٹل سے. زاہد بسم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.